अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। SK पिक्चर्स के बैनर तले तैयार और रिलीज होने वाली इस फिल्म के सरमायाकार सैयद अताउल्लाह शाह हाशमी थे, जिसकी कहानी हुमायूं मिर्जा और डायलॉग ज़हीर अहमद नक्श ने लिखे। फिल्म के हिदायतकार हुमायूं मिर्जा ही थे। अक्सबंदी का काम मसूदुर रहमान ने अंजाम दिया। उर्दू जुबान की यह फिल्म बारी स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1968 की इस 61 नंबर पर रिलीज होने वाली फिल्म का नाम था मैं कहां मंजिल कहां। फिल्म के नुमाया अदाकारों में अदा, नदीम, एजाज, जमुरत, सीमा, अलाउद्दीन, इलियास कश्मीरी, सुल्तान राही, साकी, फजल हक, अजमल, नईम हाशमी, निघत सुल्ताना, मीना जूनियर और मेहमान अदाकारों में अदाकारा जीनत शामिल थीं। नाजरीन, अदाकारा अदा इससे पहले फिल्म वक्त की पुकार में जो 1967 में रिलीज हुई उससे अपना डेब्यू कर चुकी थी और ये फिल्म बहसियत हीरोइन उनकी पहली फिल्म थी। इस फिल्म की कहानी क्या थी ये बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाने के साथ साथ ऑल के बटन पे जरूर क्लिक कीजिए ताकि हमारा आने वाला हर नया वीडियो आप तक पहले पहुंचे। आइए देखते हैं फिल्म की कहानी क्या थी। फिल्म का आगाज एक बदमाश राजा अदाकार अलाउद्दीन से होता है, जिसका काम चोरी चकारी और जेब कुतरना होता है, मगर अपनी एक मोहल्लेदार सांवली अदाकारा जमुरत की मोहब्बत का शिकार होकर राजा चोरी चकारी से तौबा करके एक अच्छी जिंदगी गुजारना शुरू कर देता है और उसकी शादी सांवली से हो जाती है। राजा एक बच्चे का बाप बन जाता है। इसी की देखा देखी उसका एक पुराना साथी शेरा अदाकार नईम हाशमी भी बुरी जिंदगी से तौबा करके राजा से सिफारिश करके उसे अपने साथ अपने गांव चलने को कहता है ताकि उसकी मां को राजा उसके नेक होने की सारी हकीकत बता सके। मगर रास्ते में उनके बिगड़े और बिछड़े हुए साथी इंतकामन शेरा को कत्ल कर देते हैं और यूं वहां राजा के हाथों उनका कत्ल होने से राजा भी गिरफ्तार हो जाता है। राजा के वापस ना आने पर सांवली परेशान हो जाती है। दूसरे बच्चे की पैदाइश पर इलाके का नेक दिल इंस्पेक्टर सुहेल अदाकार इलियास कश्मीरी उसे अस्पताल ले जाता है, लेकिन पीछे राजा और सांवली का बड़ा बेटा यूसुफ गुम हो जाता है, जो एक पाकिटमार कासू अदाकार अजमल के हाथ लग जाता है। यूं राजा जेल में, उसका बेटा पॉकेटमार के पास और सांवली अपने दूसरे बेटे के साथ इंस्पेक्टर सुहेल के घर रहना शुरू कर देते हैं। वक्त गुजर जाता है। राजा जेल से 20 साल बाद रिहा हो जाता है और उसका बेटा यूसुफ अदाकार एजाज एक बड़ा जेब कुतरा और चोर बन जाता है। उसका दूसरा बेटा अख्तर अदाकार नदीम एक वकील बन जाता है। जेल से वापस आने के बाद राजा को अपने घर की तबाही का पता चलता है और जब उसे यह पता चलता है कि सांवली को सुहेल ले गया है तो वो सांवली को बेवफा समझकर उसी रात सुहेल को मारने उसके घर पहुंचता है। मगर सांवली और सुहेल की गुफ्तगू सुनकर उसे पता चल जाता है कि हकीकत क्या है। उधर यूसुफ स्टेशन पर अख्तर के साथ सुहेल के दोस्त सेठ आसिफ अदाकार फजल हक की बेटी नजमा अदाकारा अदा को देखकर उस पर फिदा हो जाता है और बहाने से उनके घर पहुंचकर आना जाना शुरू कर देता है। इधर अख्तर और नजमा एक दूसरे की मोहब्बत का शिकार होते हैं। यूसुफ हर तरीके से उनके करीब रहने की कोशिश करता है और आखिरकार अपने उस्ताद कासू और उसके पार्टनर सेठ करीम से नजमा के रिश्ते की बात करने को कहता है। सेठ करीम अदाकार साकी सेठ आसिफ की बीवी अदाकारा सीमा के कान में यह बात डाल देता है कि अख्तर इंस्पेक्टर सुहेल का सगा भांजा नहीं, लेकिन इस बात की खबर राजा को भी हो जाती है और वो सेठ करीम से बात करने उसके घर पहुंचता है। वहीं पर पहले से मौजूद यूसुफ को सेठ आसिफ भी मिलता है। खैर, राजा जब वहां पहुंचता है तो उसे कासू मिलता है जो उसे सेठ करीम के कमरे में भेज देता है। अंदर जाने पर राजा को करीम की लाश मिलती है, मगर कासू बाहर से दरवाजा बंद कर देता है। राजा कत्ल के इल्जाम में पकड़ा जाता है और अपनी तरफ से अख्तर को वकील के तौर पर अदालत में पेश करता है। अब मुकदमे की कार्रवाई में कासू, यूसुफ, सेठ आसिफ और राजा सभी मशकूक होते हैं, लेकिन अख्तर अपनी समझदारी से सबसे जिरा करता हुआ आखिर कासू पर आकर ठहर जाता है और यूं कातिल कासू ही निकलता है। राजा बरी हो जाता है। यूसुफ राजा को बेसहारा समझकर घर ले जाता है, जहां यूसुफ के गले में पड़ा तावीज देखकर राजा जान जाता है कि यूसुफ उसी का बेटा है, मगर उसे नहीं बताता कि वो उसका बाप है। अखबार में अख्तर की कामयाबी की खबर के साथ
راجہ کی تصویر بھی چھپتی ہے جسے دیکھ کر ساملی پہچان کر سہیل اور اختر کو بتا دیتی ہے۔ سب راجہ کو ڈھونڈنے نکلتے ہیں۔ ادھر یوسف بھی راجہ کے ساتھ سیر کرنے کو نکلتا ہے۔ دونوں کی گاڑیاں آمنے سامنے آنے پر جب ملاقات ہوتی ہے تو ساملی راجہ کو پہچان کر خوشی سے نہال ہو جاتی ہے اور اسے اختر سے ملواتی ہے۔ جواب میں راجہ بھی یوسف کو اس کا بیٹا کہہ کر متعارف کرواتا ہے جسے سن کر یوسف خود حیران ہو جاتا ہے۔ یوں فلم کا اختتام ہنسی خوشی ہوتا ہے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا آئیے دیکھتے ہیں۔ مالا، نسیم بیگم، آئرن پروین، مجیب عالم اور احمد رشدی کے گائے گانوں کی شاعری قتیل شفائی اور ظہور نظر نے کی، جن کا میوزک غلام نبی اور عبداللطیف کی جوڑی نے ترتیب دیا۔ ان میں مالا نے 2، نسیم بیگم نے 1، مجیب عالم نے 1، آئرن پروین نے 1 اور احمد رشدی نے 1 سولو گیت گایا، جبکہ احمد رشدی اور مالا نے 1 دو گانا گایا۔ 7 گانوں پر مشتمل اس فلم میں مالا کے اے دل تیری خوشی کا سامان ہو رہا ہے یہ گیت اداکارہ ادا پر پکچرائز کیا گیا۔ اے دل تیری خوشی کا سامان ہو رہا ہے، ایک دور کا مسافر مہمان ہو رہا ہے۔ او بلما گھر آ تیری یاد نت ستائے یہ گیت اداکارہ زمرت پر عکس بند کیا گیا۔ نسیم بیگم کا گر نہ جائیں ہم تھام لے صنم یہ گیت بھی اداکارہ زمرت پر فلمایا گیا۔ گر نہ جائے ہم تھام لے صنم، کسی سے کچھ نہ کہہ سکے لبوں کو سی لیا۔ آئرن پروین کا روٹھنے والوں مان بھی جاؤ راز دلوں کے جان بھی جاؤ یہ گیت اداکارہ مینا جونیئر پر شوٹ کیا گیا۔ روٹھنے والوں مان بھی جاؤ راز دلوں کے جان بھی جاؤ۔ مجیب عالم کا کسی کے بے چین دل کی دھڑکن کسی کے سازے وفا کا نغمہ یہ گیت اداکار ندیم پر پکچرائز کیا گیا۔ کسی کے بے چین دل کی دھڑکن کسی کے سازے وفا کا نغمہ۔ احمد رشدی کا چلو دھومیں مچائیں رے جھوم جائیں یہ گیت اداکار نعیم ہاشمی پر عکس بند کیا گیا۔ لو دھومیں مچائیں رے جھوم جائیں ہو جھوم جائیں ساتھیو۔ احمد رشدی اور مالا کا ہم سفر لے چل وہاں جھومتے ہیں دل جہاں یہ گیت اداکار ندیم اور اداکارہ ادا پر فلمایا گیا۔ ہم سفر لے چل وہاں جھومتے ہیں دل جہاں۔ ناظرین یہ فلم 17 مئی 1968 بروز جمعہ کو پنجاب اور 24 مئی 1968 بروز جمعہ کو سندھ سرکٹ میں ریلیز کی گئی۔ کراچی میں اسے جوبلی، لائٹ ہاؤس، خیام، نیرنگ، ریلیکس، ناولٹی، شمع، نگینہ، گلزار، گلستان، شیریں، حیدرآباد کے نیو میجسٹک، لطیف آباد کے چراغ محل اور لاہور کے میٹروپول سینما میں عوام کے لیے پیش کیا گیا۔ کراچی کے جوبلی میں 28 ہفتے کے بعد اس فلم نے سلور جوبلی مکمل کی، مگر ناظرین بہت ہی حیرت کی بات ہے کہ اتنی خوبصورت کہانی کے باوجود یہ فلم باقی سرکٹس میں کامیابی حاصل نہ کر سکی اور کسی بھی درجہ بندی میں شامل ہوئے بغیر ماضی کا حصہ بن گئی۔ تو یہ تھا فلم میں کہاں منزل کہاں کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔